औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक नई सुबह में आपको खुशामदीद कहते हुए खुदावंद मुताल से दुआ गो परवरदिगार आपकी हर सुबह को बखैर करे, हर शाम बखैर करे। दुनिया के किसी कोने में कहीं भी कोई भी मोमिन मोमिना मुसलमान किसी भी वजह से परेशान है, वो रिस्क की हो, सेहत की हो, औलाद की हो, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के इम्तिहान का वास्ता, बीमारी करबला की बीमारी का वास्ता, हर मोमिन मोमिना की हर परेशानी इन्हीं बीबी राइमा का सदका दूर हो, आमीन सुमा आमीन। आज जुमेरात का दिन है और माह शबान की आखिरी जुमेरात है। जुमेरात तो शब जुमा तो फजीलत परवरदिगार ने रखी, लेकिन आज अपने मरहूमीन को, अपने उन प्यारों को ज़रूर हमें याद करना है जो कल तक हमारे साथ थे और हम सोचते थे कि हम इनके बगैर रह नहीं पाएंगे, लेकिन आज वो मोहताज हैं। हम आज की रात हमारे मुंतज़िर, वैसे तो मुंतज़िर रहते हैं, लेकिन आज की रात घरों में आकर अपने लिए कुछ तबर्रुक लेना चाहते हैं। खुदावंद मुताल हम सबको उनके लिए कुछ ना कुछ करने की तौफीक अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। और अपने गुनाहों से भी खुदा की बारगाह में जाकर माफ़ी तलब करने की तौफीक दे, आमीन जी। माह इस्तक़बाल रमज़ान के हवाले से मंडे से ये प्रोग्राम शुरू किया और आज थर्सडे आ गई है, पता भी नहीं चलता टाइम का। माह रमज़ान कल या परसों से हमारे घरों में अपनी पूरी बरकतों के साथ दाखिल होने जा रहा है और इस खूबसूरत टॉपिक के लिए बहुत खूबसूरत गुफ्तगू मौला सलामत रखे, हर मुश्किल से मौला मुश्किल कुशा के सदके आप सबको, तमाम मोमिनों को और मोहतरमा ज़हरा ज़ैदी साहिबा को, उनके खानवादे को महफूज भी रखे और परवरदिगार हर मुश्किल आसान करे, क्योंकि अहले बैत टीवी के पैगाम को पहुंचाने जो इतना बड़ा काम है, मौला इसको अपनी बारगाह में कबूल करे इंशाल्लाह। मुझे आज ज्वाइन किया है ज़ाकिरा अहले बैत मोहतरमा सैयदा ज़हरा ज़ैदी साहिबा ने। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं फराह? ठीक हैं? बहुत जी खुदा का शुक्रिया आपका इनवाइट करने का। सलामत रहिए और कबूल इसी तरीके से अहले बैत टीवी पर मोहम्मद व आले मोहम्मद के ज़िक्र को बयान करते रहिए। अल्लाह सुब्हान तआला हम सबको तहयात ये तौफीक अता फरमाता रहे। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत शुक्रिया। कल बहुत कभी महसूस हुई, लेकिन माशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज से मौलाना फैजुल हसन जैदी साहब ने, जो आपके फर्जंद भी हैं, खूबसूरत अंदाज से पैगाम एक ही है पहुंचाने का सबब बने। मौला उनको भी सलामत रखे परवरदिगार। इस्तकबाले जी, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया फराह। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाद अज़ हम्द व सनाए परवरदिगार और तमाम दुरूद व सलाम उसके महबूब बंदे और उसकी बरगुज़ीदा आल के लिए कि जो अपने बंदों को 70 माहों से ज़्यादा बढ़कर चाहता है, कि जिसने ज़मीन का फ़र्श, आसमान का शामियाना, शजर व कमर, लौह व कलम, कायनात की हर शय रब करीम ने अपने बंदों के लिए खल्क़ की और बंदों को अपनी बंदगी के लिए खल्क़ किया। शुक्र अदा करते हुए कि परवरदिगार बड़ी तेज़ी के साथ हम माह मुबारक रमज़ान की उन मुबारक सातों के करीब हो रहे हैं कि जहाँ निजात का परवाना परवरदिगार अपने बंदों को अता फरमाता है। माफ़ कीजिएगा, कुछ थोड़ी-सी आपको पता ही है मेरे गले में ये अलालत रहती है, लेकिन बहरहाल गर्मी सर्दी आपके यहाँ तो माशाल्लाह सुबह का वक़्त है और इस वक़्त पाकिस्तान में सपहर का वक़्त है। आपने खूबसूरत सुबह का नाम लिया और हम पुरसकून सपहर का नाम लेते हैं कि परवरदिगार इन शब-ओ-रोज़ को अमन के साथ इस सूरत में हमारी ज़िंदगियों में इसे शामिल कर दे कि हमारा सोना भी इबादत हो, हमारा जागना भी इबादत हो और ऐसा इबादत के लम्हात हों कि जहाँ हम हर आन उसके ज़िक्र से अपने शब-ओ-रोज़ को मुनव्वर कर सकें। और फराह इस्तकबाल रमज़ान के हवाले से गुज़िश्ता दिन भी आपसे
बात रही और आज भी इसी के ऊपर बात करते हुए कि हमने अभी 1 दिन बाकी है खैर से तैयारी करनी है और कुछ पहली शब के अमाल भी गोशगुज़ार करना चाहूँगी। कुछ तो जी एक ज़रूर। मैंने एक वीडियो क्लिप रिकॉर्ड करवा के अपने पेज पर डलवाया भी था कि ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग माह बारक रमज़ान की अफ़ादियत को हासिल कर सकें। ये तो आप बेशक। और मैं अ, जितने भी हमारे पास रिवायतें और मफ़ातुल जिन्ना में और जो उलमा कराम से हमें बातें मिलती हैं, तो हम एक-दूसरे के साथ इसलिए शेयर कर लेते हैं, ताकि इस खैर व बरकत में हमारे साथ सभी लोग शामिल हो जाएँ। क्योंकि ये एक ऐसा अमल है कि इसका अजर व सवाब उस इंसान को ज़रूर मिलेगा कि जो नेकी के काम को उसे दुनिया आलम तक पहुँचाएगा। फ़रा आप बेशक। देखिए, आज आप ये मास मीडिया के ऊपर आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी नज़र आती हैं कि जिसमें गुनाह, जिसमें बेहयाई, बेराह रवी और खुदा से दूरी, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं और उनके व्यूज़ भी बहुत ज़्यादा हो रहे होते हैं। अफ़सोस कि हम लोगों के जो इस तरीके के दीनी प्रोग्राम्स हैं या दीनी गुफ्तगू होती है, उनके शेयर भी और उनके व्यूज़ भी बहुत कम होते हैं। लेकिन सही बात। हम जैसे अफ़राद इसलिए कोशिश करते हैं, एलिवेट टीवी भी इसलिए कोशिश कर रहा है कि जहाँ इतनी ज़्यादा बुराइयाँ हैं, तो एलिवेट टीवी एक रोशनी के चिराग की सूरत में एक, क्योंकि आप देखिए अंधेरे में जब कोई मोमबत्ती हाँ, जल रही हो, चिराग जल रहा हो, तो दूर से वो रोशनी राइट। नज़र आ जाती है। क्या तो इस गुनाहों के बाज़ार में, इस अंधेरी और तारीक गुनाहों के दलदल में अहल बैत टीवी और वो तमाम अफ़राद के जो दाम दिरहम सुख़न अहल बैत टीवी को सपोर्ट करते हैं, जो इसी तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर दीनी काम कर रहे हैं, दीन के पैगाम को आम कर रहे हैं और जो उनके पैगाम को शेयर कर रहे हैं, आगे बेशक, बढ़ा रहे हैं। बेशक। ये सब के सब वो अफ़राद हैं कि जिनके दिलों के अंदर नूर इलाही है, खुदा की हाँ, मोहब्बत का नूर उजागर है, मवद्दत मोहम्मद व आले मोहम्मद के नूर से उनके कल्ब नूरानी है। इसीलिए मैं गुज़ारिश करती हूँ कि वो अफ़राद के जो अहले बैत टीवी को देखते हैं, अपने-अपने अहले मोहल्ला में, अपने-अपने केबल ऑपरेटर से रिक्वेस्ट करें कि भाई अब माह बारक रमज़ान आ गया है। अहले बैत टीवी, अहले बैत इस्लाम के नाम के ऊपर कायम ये एक प्लेटफ़ॉर्म है, तुम इसको आम करो और खुदा तुम्हारे लिए खैर व बरकत अता फ़रमाएगा। और माह बारक रमज़ान में कि जहाँ एक अ, आप वाजिब अदा करते हैं, तो परवरदिगार उसका 70 गुना अजर व सवाब अता बेशक। फ़रमाता है। तो ये तो महीना है अपने दामन में अजर व सवाब इकट्ठा करने का, और इसीलिए मैंने कंट्रोल रूम से गुज़ारिश की। वैसे बेसिकली मुझे सोशल मीडिया की खबर नहीं है, गो के मीडिया से मेरा ताल्लुक है, लेकिन ना मुझे एज़ ए फ़ेसबुक ऑपरेट करना आता है कि जैसे करना चाहिए। फ़ेसबुक के बहुत सारे ग्रुप्स हैं, मेरे पास तो वक़्त भी नहीं होता, क्योंकि इन तमाम कामों में एलिबेट टीवी की स्ट्रीम लाइन्स और बहुत सारी और जो मेरी मसरूफ़ियात हैं, उनकी वजह से मैं इन सोशल मीडिया के मास मीडिया की तरफ कम ही जाती हूँ। लेकिन बहरहाल ज़िंदगी के इस सफ़र में जब मेरा ये सफ़र मीडिया से हो गया, तो फिर जब अपनी तन्हाई में भी और ख़िलवत और जिलवत में भी उसी का ज़िक्र करना था, तो ये तमाम काम चूँकि हम तन्हाई में करें या अगर कुछ लोग हमारी आवाज़ को, कि चूँकि जितना भी काम है उस खुदा की हम्द व सना के साथ और उसकी महबूब हस्तियों के तज़किरे के साथ है, तो फिर यकीन कामिल है कि ये उसकी बारगाह में कबूल भी है और मकबूल भी है। और वो तमाम अफ़राद के जो मास मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू इस आवाज़ को दुनिया में आम कर रहे हैं, फैला रहे हैं, उन्हें भी परवरदिगार अजर अज़ीम अता इलाहियत, फ़रमाएगा। क्योंकि इलाहियत। नियतों का आपको और मुझे आमाल नियतों के ऊपर होते हैं कि जैसी नियत होगी। हाँ, अगर नियत इस सूरत में है
کہ یہ آواز جو حق کا پیغام ہے پہنچ جائے اور پروردگار اسے قبول کر لے، اور جتنے لوگ بھی دین کی طرف متوجہ ہو جائیں گے تو پروردگار اس کا اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ اس صورت میں عطا فرماتا ہے کہ اس کی دنیا بھی بخیر ہوتی ہے اور اس کی آخرت ہاں، بھی بخیر بخیر۔ ہوتی ہے۔ تو اس میں ہمیں زیادہ سے زیادہ آ، اس بات کی طرف متوجہ ہو جانا چاہیے کہ پروردگار حقیقی معنوں میں ہمیں آج کے اس دور میں کہ جہاں اتنے ذرائع ملے ہیں، ہاں، یہ چیز نہیں ہونی چاہیے کہ کتنے ویوز ہو گئے، کتنے لائکس ہو گئے، یعنی ان چیزوں پہ نظر تو پڑتی ہے، اور ایک تقویت یہ ضرور ہوتی ہے کہ پروردگار تیرا شکر ہے کہ اتنے لوگوں تک یہ پیغام پہنچ گیا۔ تو بالکل صحیح بات۔ ہر انسان اپنی اپنی جگہ کے اوپر اس کام کی طرف متوجہ ہو جائے۔ بالکل جس طرح سے اپنے گھر میں چھری کا استعمال کیا جاتا ہے کہ اسے آپ اپنے اہل خانہ کے لیے کھانے کا، رزق کا، طعام کا انتظام کرتے ہیں، اسی طرح سے یہ سوشل میڈیا بھی، اور وہی چھری بھی جو ہے اس سے خدا نخواستہ قتل و غارت بھی ہو جاتا ہے۔ تو سوشل میڈیا بھی ایسے ہی معاملہ ہے کہ جہاں آپ اس کے ذریعے سے حق کی آواز کو دنیا میں عام کر سکتے ہیں، پیغام حق اور اپنے مسلمان ہونے کے اوپر فخر کر سکتے ہیں کہ بے بے پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں مسلمان پیدا کیا، تیرا شکر ہے ہم کہ تو نے ہمارے دل میں مودت محمد و آل محمد رکھی، کیونکہ یہ وہ چراغ ہیں کہ جن کی روشنی میں تیرا قرب حاصل کیا ہوتا ہے۔ اور کیا بات، کیا بات ہے، اور سبحان اللہ۔ آپ نے پچھلے دنوں کل سے پہلے کی بات آپ نے یہ بھی اعلان کیا تھا، بلکہ میں بھی کر دوں کہ 313 مجاہدین چاہیے ہیں آپ کو جی کہ جو مولا بالکل۔ علی کی نام کے عدد کے برابر 110 پاؤنڈ اسے اپنی اپنی کرنسی میں کنورٹ کر لیجئے، اور اسے ماہ مبارک رمضان میں خدا کی خوشنودی اور رضا کو حاصل کرنے کے لیے اہل بیت ٹی وی کو سپورٹ کیجئے، کیونکہ یہ بہت سارے میڈیا ایسے ہوتے ہیں کہ جو یوٹیوب کے چینلز ہیں ان میں تو ریٹنگ بڑھتی ہے، یوٹیوب پیسے بھی دیتا ہے، لیکن جو سیٹلائٹ کے چینل ہیں جیسے یہ اہل بیت ٹی وی ہے، اسے کوئی پیمنٹ نہیں ہوتی، اور ان چینلوں کے اوپر خاص طور کے اوپر جو اسلامک چینل ہیں ان کے اوپر ایڈورٹائزمنٹ بھی کوئی نہیں آتی، تو ہم بالکل انتہائی مشکل کے ساتھ سیٹلائٹ کو جو پیمنٹ کرتے ہیں، اور آپ کے سامنے بہت سارے اور بھی ایسے ایکسپنسز ہیں کہ جو اس میڈیا کو رن کرنے کے لیے درکار ہوتے ہیں، تو اس میں فنڈ کی ضرورت ہوتی ہے۔ آج اگر ہمارے ادارے بند ہو گئے ہیں اور مساجدوں میں وہ رونقیں نہیں ہیں، تو اگر اللہ کریم نے اہل بیت اسلام کے نام کے اوپر قائم یہ اہل بیت ٹی وی عطا کیا ہے، تو اس ادارے کو قائم رکھنے کے لیے اپنا حصہ ڈالیے، تاکہ پروردگار جو کبھی کسی کا ادھار نہیں رکھتا، کچھ تجارت اس کے ساتھ ایسی ہوتی ہے کہ وہ کہتا ہے ہاں، کہ کون ہے کہ جو مجھے قرض حسنہ دے، میں اسے کئی گنا کر کے لوٹا دوں گا۔ تو میرے عزیزان، آپ سب سے گزارش یہی ہے کہ یہ وقت ہے کہ جہاں آپ اپنے لیے زاد راہ اکٹھا بے کر شک، سکتے ہیں۔ اور بے شک۔ فرا پھر مجھے یہی آپ سے معذرت کرنی پڑتی ہے، آپ مجھے بٹھا لیتی ہیں اور میں آپ کو بالکل بھی بولنے کا موقع نہیں دیتی ہوں، تو بہت بس میں شکریہ۔ چاہوں گی کہ آپ کچھ تھوڑا سا بولیں اور میں ایک گھونٹ ضرور کچھ تھوڑا سا ضرور، گلا تر کر لوں۔ بہت شکریہ، مولا سلامت رکھے پروردگار۔ آپ نے کمپین کی بات کی، آپ نے ماہ رمضان میں پروردگار کی جہاں اور فضیلتیں ہیں وہاں اپنے مرحومین کے لیے، اپنے لیے زاد راہ، جو آپ نے پہلے بھی فرمایا کہ انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ جو اپنے ہاتھ سے خدا کی بارگاہ میں دے جائے، تو یہ 110 کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کوشش کیجئے، آپ پیغام دیکھیے کہ کس کا پیغام، اور ماہ مبارک رمضان بالکل قریب ہے، تو کوئی بھی نیکی کمانے کا موقع کہیں سے ملے تو اسے ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ جی بہت شکریہ۔ فرح، اور بہت سارے لوگوں کو رزق کے مسائل ہوتے ہیں، جی تنگ دستی کے مسائل ہوتے ہیں، تو ماہ بارک رمضان وہ برکتوں والا مہینہ ہے کہ جس مہینے کے اندر ہم زیادہ سے زیادہ دنیاوی رزق کو بھی حاصل کر سکتے ہیں،
اور اخروی رزق کو بھی حاصل کر سکتے ہیں، بے شک کیونکہ بے یہی شک وہ مبارک مہینہ ہے کہ جس میں خدا اپنے بندوں کو مہمان بناتا ہے اور میزبانی کرتا ہے۔ تو جب ماہ بارک رمضان کی چاند رات ہو، یہ میں نے پچھلے جو کلپ میں فیس بک پہ لوڈ کروایا تھا، اس میں بھی یہی بات تھی کہ جو اپنے لیے خیر و برکت چاہتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ وہ چاند کی خبر سننے کے بعد، ماہ بارک رمضان کی یا چاند کو دیکھنے کے بعد جس کو جیسے بھی سہولت ہو تو اسی وقت وہ مغرب عشاء کی نماز کو ادا کرنے کے بعد 2 رکعت نماز توبہ صلاۃ توبہ پڑھے اور اس کے بعد سورہ الفتح کی تلاوت کرے اور پھر 25 مرتبہ سورہ قدر کی تلاوت کر کے بارگاہ رب العزت میں ماہ بارک رمضان ہی کا واسطہ دے کر دعا کرے تو یقین جانیے کہ اللہ کریم اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا۔ اور آپ اور میں سمجھتے ہیں کہ صرف کھانے پینے ہی کا رزق ہوتا ہے، بلکہ یہ رزق نہیں ہے، آنکھوں کیا کی بصارت کا رزق بھی ہوتا ہے، دل سبحان کی اللہ شرح صدر ہونے کا رزق بھی ہوتا ہے، کیا دماغ سبحان کے سوچنے کا رزق بھی ہوتا ہے، کانوں کے سننے کا رزق بھی ہوتا ہے، اور اللہ اعضاء و جوارے کے بندگی کے اوپر عامل ہونے کا رزق بھی ہوتا ہے، قبر میں فشار قبر سے بچنے کا رزق بھی ہوتا ہے، پلے صراط سے گزرنے کے لیے زاد راہ کا رزق بھی ہوتا ہے۔ یعنی کہ رزق ہم لمیٹائز کر دیتے ہیں صرف کھانے پینے کی حد تک، بلکہ صحت کا بھی رزق ہے۔ یعنی رزق کی اگر ڈیفینیشنز کے اندر آپ اور ہم جائیں تو اس میں ہم اسے شمار نہیں کر سکتے۔ اسی لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کہتے ہیں کہ جو کچھ میں نے تمہیں عطا کیا تم میری نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر سمندر سیاہی بن جائیں، تمام دنیا کے درخت قلم بن جائیں اور اس کی مدد کے لیے اور مزید سمندر لائے جائیں اور ہم اس کی نعمتوں کو لکھنا شروع کریں تو ہم اس کی نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتے۔ کجا کہ ان میں سب سے ایک عظیم نعمت جو ولایت کی اللہ کریم نے ہمیں عطا کی ہے، جس کے پاس ولایت آ جائے تو پھر پروردگار اسے کرامت عطا کر دیتا ہے۔ کرامت یعنی یہ کہ وہ بیٹھتا زمین کے اوپر ہے اور عرش کی خبریں رکھا کرتا ہے، اس کے لیے پھر زمین کی جو چاہے اپنے آگے مہیا کر لیتا ہے، کیونکہ ولایت پر ایمان اور اس پر محبت اور ولایت کو سمجھتے ہوئے اپنے کردار سے اس کا اظہار کرنا، یہ بے انہی شک لوگوں کا شیوا ہے کہ جہاں پر ہمیں شمس تبریز نظر آتے ہیں کہ مولانا رومی کچھ لکھ رہے تھے، کتابیں فقہ کی، شریعت کی، بہت کچھ انہوں نے کتابوں کو لکھا، تو ایک مرتبہ ایک بوسیدہ سا لباس پہنے ہوئے ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ یہ مولانا صاحب، یہ آپ جو لکھ رہے ہیں یہ کیا ہے؟ اس نے کہا، مولانا روم کہنے لگے کہ اس میں دین کی باتیں ہیں، اس میں شریعت کی باتیں ہیں، احکامات ہیں، اس میں رسولت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے، پر تمہیں کیا، تم نہیں جانتے ہو، اس میں میں تمہیں کیا کیا بتاؤں، یہ تمہارے کام کی چیز نہیں ہے۔ اب اس بوسیدہ لباس والے نے کہ جس کے لباس کے اوپر بہت زیادہ پیوند تھے، ہاتھ میں ایک ٹوٹا ہوا عصا تھا، اس نے جب یہ سنا کہ تمہارے کام کی نہیں ہے تو اس نے پھر ان تمام کتابوں کو اٹھایا، قریب میں تالاب تھا اور ان کتابوں کو اس تالاب میں ڈال دیا۔ جب اس کتابوں کو تالاب میں ڈال دیا تو مولانا رومی نے تو دھاڑ دھاڑ مچا دی، شور مچا دیا، یہ تم نے کیا کر دیا، میری پوری زندگی کی محنت تھی کہ جو تم نے پانی میں ڈال دی، یہ تم نے کیا کیا؟ اب وہی جو سادہ انسان تھا، اب اس نے تالاب میں ہاتھ ڈالا اور اس سے کتاب نکالتا تھا، بجائے پانی کے اس سے مٹی جھاڑ کر اسے پکڑا دیا۔ تو اب وہ پوچھتے مولانا رومی کہ یہ کیا ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تم نہیں جانتے کہ یہ کیا ہے، یہ ولایت ہے، کہ جہاں پر ولایت ہوتی ہے تو مولا کے در کی کنیز دیوار کو سونے کی
दीवार बना देती है। विलायत जिसके हाँ, पास होगी तो खुदा उसे बहुत साहिब करामत बना देता है, साहिब बहुत करामत। और यही मौला मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का ये एक कौल मुबारक है, ये मौला की हदीस है कि माह बारक रमज़ान के हवाले से, क्योंकि अभी पहली शब है और आप इस्तकबाल रमज़ान के हवाले से इस प्रोग्राम को कर रही हैं, तो इंशाअल्लाह ताला जब माह बारक रमज़ान की पहली शब आए तो इसमें मौला ने के सामने एक औरत जो बहुत परेशान हाल थी, वो शिकवा करने लगी कि मौला मेरे घर के हालात बहुत ख़राब हैं, मेरे शौहर के पास भी कोई अच्छे हालात नहीं हैं, गुज़र बसर नहीं होती है, मौला कुछ अता कर दीजिए, कुछ दुआ कर दीजिए कि परवरदिगार मुझे इस रिज़्क की तंगी से महफूज़ कर दे और परवरदिगार अपने ख़ज़ाने से बेहिसाब अता करे, क्योंकि उसके इला ख़ज़ाने में किसी शय की कमी नहीं क्या है। लेकिन कुछ लम्हात और कुछ औक़ात ऐसे हुआ करते हैं कि जिसमें जब उसके बंदे उससे दुआ करते हैं, तो परवरदिगार रिज़्क के ख़ज़ानों को खोल देता है। उनमें से कुछ औक़ात ऐसे हैं, अव्वल वक़्त के ऊपर नमाज़ को अदा करना और सुबह सादिक का वक़्त, क्योंकि उस वक़्त में रिज़्क तक़सीम हो रहा होता है। अगर किसी के घर में रिज़्क की तंगी है, तो कोशिश करें कि अलल सुबह बेदार हों, अपने घरवालों को बेदार करें और फिर नमाज़ को अव्वल वक़्त के ऊपर अदा करें और फिर देखिए कि खुदा किस तरह से रिज़्क के अंदर बरकत करता है। फिर मौला की हदीस आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि जब वो खातून अपनी तंगदस्ती और परेशानी का ज़िक्र करने लगी कि मौला बहुत ज़्यादा तंगी है, मेरे शौहर का रोज़गार भी नहीं है, मौला कुछ दुआ कर दीजिए, कुछ मदद कर दीजिए कि ये मुश्किल हालात गुज़र जाएँ और अल्लाह सुब्हान तआला हमारे रिज़्क की तंगी को दूर कर दे और हम भी और लोगों की तरह से सेर होकर खाएँ। तो मौला ने कहा कि देखो माह बारक रमज़ान की आमद आमद है, जब तुम्हें माह बारक रमज़ान की चाँद रात का तुम्हें जब तुम चाँद को देखो और तुम्हें माह बारक रमज़ान की खबर मिले, तो उस वक़्त 2 रकत शुक्राने की नमाज़ अदा करना कि परवरदिगार तेरा शुक्र है कि तूने हमें, ये आइमा अलैहिस्सलाम के भी अक़वाल हैं कि मासूमीन अलैहिस्सलाम भी कि जहाँ माह बारक रमज़ान और माह बारक रमज़ान को मुख़ातिब करते थे कि तू हमारे पास, खुदा ने माह बारक रमज़ान आया है और इसकी बरक़ात और फ़ैज़ में रमज़ान तू हमें उसी महीने में अता करना कि जो इसका हक है। तो मौला ने उसको कहा कि तुम ऐसा करो कि चाँद को देखने के बाद 2 रकत शुक्राने की नमाज़ अदा करने के बाद, सलाम फेरने के बाद 21 मर्तबा सूरह अल-हम्द की तलावत करो। सूरह अल-हम्द के जिसमें हम कुछ जुमले पढ़ते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, मालिक हम तेरी ही इबादत करते हैं और करीम हम तुझी से माँगते हैं। और उसके बाद कहते हैं कि अनअमत अलैहिम, करीम हमें उनके रास्ते पर चला जिन पर तूने नेमतें नाज़िल की। तो मौला फरमाते हैं कि 21 मर्तबा सूरह अल-हम्द की तिलावत करके परवरदिगार की बारगाह में माह बारक रमज़ान का वास्ता पेश करो और सूरह अल-हम्द का वास्ता पेश करके उस खुदा से दुआ करो, तो परवरदिगार तुम्हें इतना रिज़्क अता फ़रमाएगा कि तुम्हारी 7 नस्लें उसको बरतेंगी। तो ये एक मौला की अक़वाल के जहाँ हमें ये इसीलिए है क्योंकि खुदा को पसंद है, ज़बान उसके ज़िक्र में ज़ाकिर, दिल उसकी नेमतों पर शाकिर और वजूद उसकी इताअत और बंदगी के ऊपर आमिल। तो ये पहली शब-ए रमज़ान चाँद रात की कुछ मुख्तसर से अमाल थे, जो मैंने सोशल मीडिया के थ्रू फ़ेसबुक पर भी शेयर किए और अभी आपके साथ प्रोग्राम के दौरान में भी इसीलिए गोशगुज़ार कर रही हूँ कि जो कोई भी इस वक़्त सुन रहा है और इससे अमल करेगा, इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि ये तमाम के तमाम अमल जो हैं, तमाम के तमाम बातें उसी का क़ुर्ब हासिल करने के लिए हैं, क़ुर्बतन इलल्लाह। नमाज़ तो बात उसकी पसंदीदा चीज़ है और वो खुदा फरमाता है कि तुम जिस कदर शुक्र करोगे, जितना ज़्यादा शुक्र करोगे, उतना ही हम तुम्हारी नेमतों में इज़ाफ़ा कर देंगे।
तो हर आन बंदे को शुक्रगुज़ार होना चाहिए। और बेशक। इंशाअल्लाह ताला आइंदा जो आपके प्रोग्राम रहेंगे तो उसमें कुछ चीज़ें डिस्कस भी करेंगे, रोज़ाना के अमाल के हवाले से भी, रोज़ाना की नमाज़ों के हवाले से भी, और साथ ही रोज़े की अफ़ादियत के हवाले से भी कि अगर माह बारक रमज़ान के रोज़े कुछ तो मैंने, अल्लाह बस हम सबको माफ़ फ़रमाए और ऐसी बातों से हमें महफ़ूज़ रखे कि बहुत सारे मुसलमानों इलाही। को भी ये देखा है कि जो माह बारक रमज़ान का मज़ाक उड़ाते हैं, कि अब ये सुभान देखें इनके मौलवी बने हैं बहुत ज़्यादा, और ये इस तरीके के बहुत सारा एक ख़ास तबका ऐसा है। तो ये बात इसलिए कहना चाहूँगी कि जो इस माह का मज़ाक उड़ाता है, माह बारक अल्लाह। रमज़ान ये अल्लाह सुब्हान तआला का नाम है। खुदा ने बिल्कुल अगर सही। इसको अपने बंदों पर वाजिब किया, ऐ साहिबान ईमान, हमने तुम्हारे ऊपर मोहर रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों को वाजिब किया, जैसा कि हमने तुमसे पहले वाली अक़वाम कौमों के ऊपर वाजिब किया था। और हमने ये इंशाअल्लाह। तुम्हारे ऊपर इसलिए वाजिब किया ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, ताकि तुम साहिबान तकवा हो जाओ। ये तो अल्लाह अपने कलाम में कहता है। और इंशाअल्लाह ताला आइंदा के प्रोग्राम में इस बात पे भी बात करेंगे कि तकवा इंसान के अंदर, वो अपने अंदर इस सिफ़त को कैसे पा सकता है, क्योंकि हमें अपने आप को तलाश करना है। जिसने खुद को बेशक। पा लिया, उसने रब को पा लिया। तो क्या बात। 18,000 आलम है कि जहाँ मौला मुत्तकियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि 18,000 आलम हैं, और जितने आलम है परवरदिगार ने ये तमाम के तमाम आलम इंसान के अंदर रख दिए। जब इंसान अपनी खोज में निकलता है, जब उसकी अपने आप से मुलाकात हो जाती है, तो इस माह बारक रमज़ान में कोशिश करनी है कि हमारी मुलाकात खुद से हो जाए। जब खुद से बेशक। मुलाकात हो जाएगी, तो खुदा से मुलाकात हो जाएगी। क्योंकि बेशक। उसने इंसान को खल्की फितरत के ऊपर किया है, वो क्या फितरत बात। कि जहाँ बंदा अपने रब को हर आन महसूस करता है। ये तो फिर घर-बार का माहौल और तरबियत होती हैं कि जहाँ बंदा खुद से भी दूर हो जाता है और खुदा से भी दूर हो जाता है। क्या बात है बाजी, क्या बात है। मौला आपको सलामत रखे। बिल्कुल इतनी खूबसूरत गुफ्तगू, खुदा से करीब करना, इस माह की फ़ज़ीलतें, बस दुआ यही है कि रोज़ सुन रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मौला हमें इसको अपनाने की भी तौफ़ीक अता करें। मैं चाहूँगी कि हम इलाही थोड़ा-सा आमीन। अनाउंस कर दें और थोड़ा-सा आपके साथ इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि मदद करने का एक और जो तरीका आपने लोगों का इसमें आज़म के हवाले से है। माह रमज़ान में हम कुछ टाइम अगर आपसे गुज़ारिश करूँगी कि हम इसमें आज़म को दे दें ताकि लोग आपसे अपने लिए कॉल मुझे करेंगे और आप उनको दीजिए। तो इंशाल्लाह माह रमज़ान में थोड़ा स्केड्यूल अच्छा, आप अच्छा इस फ़रा कतई कलामी की माफ़ी, आप कॉल ना लीजिएगा। आपको ठीक है, अगर फ़ेसबुक के थ्रू हमें कुछ नाम मिलते हैं या आपके ठीक है, व्हाट्सएप के ऊपर कुछ नाम आ जाते हैं, तो आप वो नाम बोल दीजिएगा, ठीक, क्योंकि कॉल ठीक, लेने में हमें डिस्टर्बेंस बहुत हो जाती है। तो इंशाअल्लाह ताला ठीक, कोई मज़ायका नहीं है, आप अपने कंट्रोल रूम से पूछ लीजिए कि हमें वो कितना वक़्त दे देंगे, कि जहाँ हम इतना वक़्त हमें ये भी मिल जाए कि जहाँ हम माह बारक रमज़ान की अज़मत भी बिल्कुल, बयान कर सकें, अमाल भी बयान कर सकें, जी, और साथ ही फिर हम कुछ नामों के ऊपर अल्लाह सुब्हान तआला के अस्मा हस्ना, क्योंकि व इस्महु दवान व ज़िक्रुहु शफ़ान, कि तेरे इस्म बेशक, में दवा है, तेरे ज़िक्र में शफ़ा है। और वो खुद सुभान फरमाता है वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदूहु बिहा, कि मुझे मेरे नामों के ज़रिए से पुकारो। वो रहमान अल्लाह, है, वो रहीम है, वो करीम है, वो मोती है, वो ज़ुल जलाल वल इकराम है, वो मुसब्बिबुल अस्बाब है। सुभान वो शाफ़ी है, वो काफ़ी है, वो माफ़ी अल्लाह, है, वो राफ़ी है, वो परवरदिगार कि जिसे पसंद है कि जब उसका बंदा उसके साथ राज़ो-नियाज़ करता है, और फिर माह बारक रमज़ान की मुबारक साअतें हों और हमारे लबों के ऊपर उसके वो नाम हों कि जो उसने हमारे नामों के ऊपर अपने अस्मा हस्ना रखे हैं। ये बताती चलूँ
کہ اسماء الحسنہ کیا ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ صفتیں ہیں جو پروردگار نے خلقت آدم علیہ السلام کے وقت میں اپنی روح کی صورت میں جناب آدم نے ودیت کر دی تھی۔ آج جب ہمارے اندر ہم اکثر لوگوں کی رحم دلی کو دیکھ کر کہتے ہیں وہ بڑے رحیم ہیں، کسی کے بہت اچھے مہربانہ انداز کو دیکھ کر کہتے ہیں وہ بڑے کریم ہیں۔ اب آپ کریم کو اگر آپ کے لیے کچھ کہا جائے کہ آپ ذرا بتائیں کہ کرم ہوتا کیا ہے؟ رحم بہت ہوتا کیا ہے؟ عطا ہوتا کیا ہے؟ یا مطیع بہت عطا کرنے والا۔ تو اب یہ صفتیں کہ جب انسان کے وجود سے سرزد ہوتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی وہ روح کہ جو پروردگار نے خلقت آدم علیہ السلام کے وقت ودیت کی تھی وہ ہمارے وجود میں اجاگر ہو رہی ہے۔ اور اب چونکہ ایک نام ہمارے والدین ہمارا رکھتے ہیں اور دوسرا نام وہ نام کہ جو خدا، چونکہ ہر انسان اللہ کا کلمہ ہے اور اس بے کلمے شک کا ایک نام ہے۔ اب اس نام کو اگر کسی کو اپنے حروف ابجد کے ذریعے سے اور اپنی والدہ کے نام کے ذریعے سے اسے اگر وہ نام مل جاتا ہے تو وہ اس کے لیے ایک اسم اعظم ہے۔ اسم اعظم ہاں تو خدا یا اس کے محبوب ہستیاں جانتی ہیں، ہم میں سے کوئی نہیں جانتا۔ مثال طور کے اوپر اگر کسی کا کوئی نام ہے اس کے حروف ابجد کے برابر اور چونکہ پوری لسٹ نکلتی ہے اس میں ہمیں ان کی ماں کے نام سے کہ جو جلالی یا جمالی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اسماء الحسنی ہوتے ہیں اگر اسے کوئی پڑھتا ہے تو اس کے لیے اس کی دعاؤں کی مستجابی کے لیے اس کی دنیا اور آخرت کی آسانی کے لیے یہ ایک چابی کی مانند ہے کہ جو ایک خزانے کی چابی ہے، کیونکہ جب اللہ کریم خود فرماتا ہے کہ جب مجھے پکارو تو میرے ناموں کے ذریعے سے پکارو۔ تو آپ اپنے پروگرام میں جب آپ یہ ماہ برک رمضان کا پروگرام کریں گے کہ جس کی پاکستان کے حوالے سے ٹائمنگ اس کی غالباً 5:15 ہے، ایسے ہی ہے نا کہ 1:30 بجے 5:15 بجے آپ کا ٹائم ہے؟ اچھا 1:30 بجے ہے، یعنی آپ کا 1:30 ہو رہا ہوگا اور ہمارے پاکستان میں 5:30 بجے کا ٹائم ہوگا۔ ویسے تو اس وقت خیر بہت سارے لوگ ٹی وی کو دیکھ بھی رہے ہوتے ہیں اور بہت سارے لوگ افطاری کا انتظام بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جی اکثر لوگ اہل بیت ٹی وی کو اونچی آواز میں لگا دیتے ہیں اور سن رہے ہوتے ہیں اور تھوڑی سی دیر لگتی ہے کہ وہ اپنے نام کو بھیج دیں اور ہم کوشش کریں گے کہ 20 منٹ میں زیادہ سے زیادہ ناموں کو ہم کور کر سکیں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ 40 منٹس آپ کے ساتھ میری نشست ہوتی ہے، اس میں انشاءاللہ 20 منٹس ہم ماہ برکہ رمضان جو کہ ایک تربیت کا مہینہ ہے اور اس ماہ میں کہ جب ہم اس ماہ کی آخری ایام یا جب ہم عید کو سیلیبریٹ کریں گے تو پھر یقینی معنی میں ہمارے اندر ایک ایسی تبدیلی ہونی چاہیے کہ جو ہمیں اپنے مقام کو دکھا دے کہ ہم فرش کے بندے نہیں تھے، عرش کی مخلوق تھے کہ جنہیں فرش پر سبحان بھیجا گیا، جہاں خدا کہتا ہے کہ ہم ضرور بضرور تمہیں آزمائیں گے، مال دے کر آزمائیں گے، مال لے کر آزمائیں گے، ثمرات دے کر آزمائیں گے، اولاد دے کر ہاں آزمائیں گے۔ یعنی خدا نے ہمیں آزمائش کے لیے پیدا کیا اور یہاں جو اس آزمائش پہ پورا ہو گیا اس کی تقسیم کے اوپر قناعت اس نے کی، راضی ہو کیا گیا، وہی وہ افراد ہیں کہ جنہیں پروردگار صاحب کرامت بنا دیتا ہے۔ ہاں بہت ساری باتیں رہ جاتی ہیں، فرح اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو پہلی ماہ مبارک رمضان کی جو چاند رات ہے اس کی جی ڈیٹیل مل بھی جائے گی اس میں مفات الجنہ میں کہ جہاں یہ ان نمازوں کے علاوہ کہ جس میں مغرب عشاء کے بعد شکرانے کی 2 رکعت نماز ہے، اسی طرح سے 2 رکعت نماز صلاۃ توبہ ہے، پھر اس کے بعد 4 رکعت نماز ہے کہ جو ماہ مبارک رمضان تھرو آؤٹ اس کی تعداد بڑھتی اور زیادہ رہتی ہے، لیکن جی پہلی شب ماہ مبارک رمضان کی جو رات کی جو چاند رات کی نماز ہے وہ 4 رکعت نماز ہے اور جتنی بھی یہ نوافل کی نمازیں پڑھی جاتی ہیں یہ 2 2 رکعت کر کے ان نمازوں کو پڑھا جاتا ہے اور
یہ اس نماز کی نیت یہ کی جائے گی کہ پروردگار ماہ مبارک رمضان کی پہلی شب کی نماز پڑھتا ہوں قربتاً اللہ، اور اس کے بعد الحمد کے بعد 15 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کرنی ہے۔ بندگی کا سب سے بہترین اظہار اس کی بارگاہ میں مصلی عبادت پر آنا ہے، اور ماہ مبارک رمضان کی یہ پہلی شب کی 4 رکعت نماز ہے، 2 رکعت کر کے اسے ادا کرنی ہے۔ اچھا، اب اس کی نماز کو آپ سحری کے وقت تک بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی ٹھیک کہ اگر ٹھیک آپ ضروری نہیں ہے کہ فوراً ہی آپ اسے پڑھ لیں، آپ سحر سے یعنی کہ صبح صادق سے پہلے، یعنی سحری کے وقت سے پہلے کہ جب ہم روزے کی نیت کرتے ہیں اس سے پہلے بھی، نماز شب کے دوران، نماز شب سے پہلے، نماز شب کے بعد بھی آپ ان 4 رکعت کو پڑھ سکتے ہیں۔ 2 رکعت کر کے اس نماز کو پڑھنا ہے۔ ہر رکعت میں الحمد کے بعد 15 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کرنی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ کل سے پھر ہم ان دعاؤں کے اوپر بھی گفتگو کریں گے کہ جو ہر دن کی دعا ہے، کہ جو ماہ مبارک رمضان میں خدا کی بارگاہ میں روزہ افطار کرتے ہوئے، روزہ افطار کرنے سے پہلے اس دعا کو جو کرے گا، پروردگار کہ جہاں اپنے فرشتوں اور ملائکہ کو بھیجتا ہے کہ جاؤ اور میرے بندے کی دعاؤں کے اوپر مستجابی دعا کی مہر لگا دو، کیونکہ اس بندے نے میری خوشنودی اور رضا کے لیے روزہ رکھا، لوگوں کے روزے کو افطار کرایا۔ تو یہ کچھ دعاؤں کا سلسلہ ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ کل سے ہم اس کو شروع کر دیں گے، کیونکہ بہت ساری جگہوں کے اوپر ڈیفرنٹ ٹائمنگز ہوتی ہیں، تو اس لیے بہتر ہے کہ کل ہی سے ہم ان دعاؤں کے سلسلے کو بھی اور نمازوں کے سلسلے کو بھی، اور ساتھ ہی ساتھ کیونکہ خدا جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے اور جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ جنت کے 8 دروازے ہیں کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو معراج پر بلایا اور جنت کی سیر کروائی، تو اللہ کے رسول نے جنت کے ان 8 دروازوں کو دیکھا، اور یہ تمام کے تمام دروازے کھول دیے گئے ہیں ماہ مبارک رمضان میں، اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ اس پر بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ کے ان دروازوں کے اوپر جو تحریر اللہ کے رسول نے پڑھی تھی کہ جو ان پر عمل کرے گا وہ ان دروازوں سے داخل جنت ہوگا۔ اور ماہ مبارک رمضان وہ مبارک مہینہ ہے کہ خوشی کی کیفیت ہو جاتی ہے، کہ قرآن کی بہار کا مہینہ، عبادتوں کی بہار کا مہینہ، کہ جہاں سانس لینا بھی عبادت، جہاں سونا بھی عبادت، جہاں ایک واجب عمل کو سر انجام دیں تو 70 گنا پروردگار اس کا اجر و ثواب عطا کرتا ہے۔ مختصر سی بات کرتی چلی جاؤں کہ اس مہینے میں اپنے تمام مال کا حساب لگائیے، خمس اس مہینے میں نکالیے، زکوٰۃ اس مہینے میں نکالیے، کیونکہ ان واجبات کو ادا کرنے کا اجر و ثواب بھی پھر پروردگار 70 گنا، جسے آپ اور میں کاؤنٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ شاید ہم 70 گنا کر لیں، لیکن یہاں تو کاؤنٹنگ اتنی ملٹی پلائی ہو رہی ہوتی ہے کہ جہاں اس کا شمار ہم نہیں کر سکتے۔ بہرحال وقت بڑی تیزی سے گزر جاتا ہے، سلامت رہیے۔ وہ تمام افراد کہ جو اس وقت ہمیں فیس بک کے تھرو بھی دیکھ رہے ہیں، یوٹیوب کے تھرو بھی، اہل بیت ٹی وی کے تھرو بھی، کریم پروردگار آپ سب کو سلامت رکھے، جہاں پیر ہو وہاں خیر ہو۔ میرے حق میں بھی دعا کیجیے گا، گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، مالک ہم سب کے ساتھ وہ سلوک نہ کرنا کہ جس کے ہم اہل ہیں، بلکہ پروردگار وہ سلوک فرمانا جس کا تو اہل ہے۔ کریم ہمیں ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، ہمیں ویسا بنا دے جو تجھ سے محبت کرتے ہیں اور جن سے تو محبت کرتا ہے۔ اور مالک جلد آک اور مولا امام زمانہ حجت خدا کے ظہور میں تاجیل فرما، ہمیں اور ہماری اولادوں کو امام کے سچے اوان انصار میں شامل فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ اجازت کی بہت طلبگار ہوں، سلامت رہیے۔ سلامت، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ اسی طرح ذکر اہل بیت پہنچانے کا، پہنچنوانے کا اہل بیت ٹی وی کے ذریعے ذریعہ بنتی رہی ہے۔
मौला आपकी तौफीक़ात में मज़ीद इजाफ़ा करे। हमारे साथ मोहतरमा ज़हरा ज़ैदी साहिबा थीं। बहुत खूबसूरत गुफ्तगू, बहुत ही खूबसूरत अंदाज से आप तक वो पैगाम जो मेरे और आपके लिए निजात का बाइस बनता है इंशाल्लाह पहुंचाने का सबब बनी। अभी छोटा सा एक ब्रेक लूँगी इंशाल्लाह। ब्रेक के बाद दोबारा आपके साथ मौलाना इमाम हैदर ज़ैदी साहब के साथ इसी इस्तक़बाल माह रमज़ान के प्रोग्राम को लेकर हाजिर होंगी। दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।